बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ताइवान चाइना का जो एक बड़ा लंबा कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा है और उसमें जो अमेरिका ताइवान की बैकडोर मदद करता है और पिछले कुछ दिनों से जो है अमेरिका बड़े खुलकर सामने आ गया। और इसी तरह अमेरिकी जो ट्रुप्स हैं वो भी फ़ौजी ट्रुप्स जो हैं वो भी ताइवान में जाकर उनके फ़ौजियों को हर तरह की जो है ट्रेनिंग्स दे रहे हैं। तो चाइना इसके ऊपर बारहा अमेरिका को कह चुका है कि आप ये आग से खेलेंगे, आप इस तरह का काम मत करें, ये पूरी दुनिया के लिए जो है और हमारी जो है हमारी जो खित्ते की सिक्योरिटी है उसके लिए जो है बड़ा संगीन हो जाएगा और इससे बड़े मसले मसाइल जन्म ले सकते हैं। लेकिन अमेरिका की हठधर्मी जो है वो हमेशा से कायम रही कि अमेरिका चाहता है कि पूरी दुनिया को मैं ही रूल करूं और जिस तरह मैं चलाना चाहता हूं दुनिया को, इसी तरह दुनिया चले, अपनी मनमानी से ना चले। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ना चाइना ऐसा चाहता है, ना रूस ऐसा चाहता है और ना ही अब हमारा जो पूरा खित्ता है जिसमें पाकिस्तान, इंडिया और जितने भी ममालिक हैं, ये बिल्कुल अब अमेरिका की जो है वो हठधर्मी को नहीं चलना चाहते और ना ही बर्दाश्त करेंगे। लेकिन अमेरिका जो है वो चाहता है, हमेशा से यही चाहता है कि चाइना जैसे एक सुपर पावर बनता जा रहा है और चाइना सुपर पावर बनने के आने वाले दिनों में ख्वाब देख रहा है और मुझे नीचे करने की कोशिशें कर रहा है। तो ऐसा ना हो, इसीलिए पहले अमेरिका ने इंडिया को खड़ा करने की कोशिश की। इंडिया के तेलों में तो आपको पता है कि इतना तेल है ही नहीं कि वो चाइना के सामने खड़ा हो सके, वो तो पाकिस्तान के सामने नहीं खड़ा हो सकता। उसके बाद फिर जो है वो ताइवान का जो एक इश्यू है, चाइना के साथ एक पुराना कॉन्फ्लिक्ट है, उसको अब अमेरिका हवा दे रहा है। उससे रिलेटेड एक बड़ी खबर आई है जो आज आपको बताएँगे, जो कि जापान की न्यूज़ एजेंसी है, उन्होंने उसको कोट किया खबर को। और ये जापान की आप कह लें कि गवर्नमेंट के सोर्सेज़ से ये खबर आई है, ये आपको बताएँगे। और इसके साथ-साथ आज हम बात करेंगे कि पुतिन जो कि रशियन सदर हैं, व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने एक सालाना प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और नेटो को बड़े आड़े हाथों लिया है उन्होंने, जो कि यूक्रेन की जो है वो मदद कर रहे हैं और उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज में जो है नेटो को ललकारा है। और ये भी आपको बताएँगे कि उन्होंने क्या-क्या बातें की। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही बरकरार रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जापान की तरफ से जो खबर आ रही है। जापान और अमेरिका एक अलाइस अलाइस है इनका, बड़ा पुराना, नेटो फोर्सेस में भी आता है। और जापान, आपको याद होगा, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और इंडिया ने क्वाड भी बनाया था पाकिस्तान और इस पूरे खित्ते को काउंटर करने के लिए चाइना के जो है मद्दे मुकाबिल। तो लेकिन वो भी नाकाम हो गया और इंडिया को उन्होंने भरपूर कोशिश की कि जी इंडिया को हम चाइना और पाकिस्तान के सामने खड़ा करें। चाइना जिस तरह एक उभरती हुई मईशियत बनता जा रहा है, इसको किसी न किसी तरीके से रोका जाए, लेकिन वो उनकी चाल नाकाम हो गई। लेकिन अब उनकी भरपूर कोशिश है कि ताइवान के ये जो एक कॉन्फ्लिक्ट है चाइना के साथ, और इसको ऐसी हवा दी जाए कि चाइना जो एक उभरती हुई मईशियत है, जिस तरह चाइना आने वाले कुछ सालों में जो है सुपर पावर बन जाएगा, इसको किसी न किसी तरीके से ऐसे काउंटर किया जाए कि ये सारा का सारा धरे का धरा रह जाए। तो बहरहाल अब आपको खबर देते हैं, ये रॉयटर्स की खबर है जिसमें ये कह रहे हैं कि जापान यूएस ड्रॉ अप जॉइंट ऑपरेशंस प्लान फॉर एनी ताइवान इमरजेंसी। जापान और अमेरिका ने प्लान बना लिया हुआ है कि जी अगर ताइवान में कोई भी इमरजेंसी हुई तो हमने उसको कैसे टैकल करना है और ताइवान की कैसे मदद करनी है, यानी कि चाइना के अगेंस्ट। जापान एंड यूएस, ये टोक्यो दिसंबर 23 राइटर्स की खबर है जिसमें कह रहे हैं कि जापान एंड यूएस आर्म फोर्सेस हैव ड्रॉन अप a draft plan for a joint operations of for a possible Taiwan emergency. Japan Kyodo News Agency said on the Thursday, citing unnamed Japanese government sources. कि जापानीज गवर्नमेंट की सोर्सेज ने बताया है कि जापान और अमेरिका ये प्लान बना चुके हैं कि अगर ताइवान को चाइना जो है वो हजम करने की कोशिश करता है, उसके चाइनीज प्रेसिडेंट जो है वो पहले कह चुके हैं कि जी अगर हमें ताइवान को जो है फौजी उसके जरिए भी जो है अपने अंदर जम करना पड़ा तो वो भी हम कर लेंगे, आप अमेरिका की उसमें ना आए। वो ताइवान के बारहा मुज़ाकरात की पेशकश कर चुके हैं चाइना। तो अब वो कह रहे हैं कि जी अगर ताइवान को जो है चाइना ने जम करने की कोशिश की या फौजी कार्रवाई करने की कोशिश की ताइवान के ऊपर, तो जापान और अमेरिका जो है वो एक प्लान बना चुके हैं कि किस तरह ताइवान की मदद करनी है और चाइना को टैकल करना है। तो ये एक बड़ी हैरत अंगेज खबर है। अब देखते हैं कि इसके ऊपर चाइना का क्या रद्द-ए-अमल आता है, लेकिन चाइना बड़ा क्लियरली कह चुका है कि अमेरिका इस खित्ते में आग से खेल रहा है और अगर अमेरिका ने ताइवान की इसी तरह मदद जारी रही और इसी तरह नेटो फोर्सेस जिसमें जापान भी आता है, इन्होंने इसी तरह ताइवान में जो है वो अपनी मुदाखलत जारी रखी, तो ये इस खित्ते के लिए जो है बड़ा खतरा बन जाएगा ये काम। और अमेरिका बहरहाल अपनी हठधर्मी पे कायम है। देखते हैं
کہ آگے جا کے کیا بنتا ہے۔ اب اسی کے ساتھ آپ کو دوسری خبر بتاتے ہیں جو اسی سے ریلیٹڈ ہے، جس میں آپ دیکھیں کہ جاپان امریکہ اور جاپان جو ہے وہ تائیوان کی تو فل مدد کر رہے ہیں کہ جی چائنا جو ہے وہ ضم نہ کر لے، لیکن اسی دوسری طرف جو ہے وہ رشیا کے جو ہے فل مخالف جا رہے ہیں، اور رشیا کی جو آزاد ریاستیں ہیں ان کو جو ہے رشیا کے سامنے کھڑے کر رہے ہیں، اور ان کو جو ہے نیٹو فورسز کی جو مدد ہے اس کی پوری یقین دہانی کروا رہے ہیں، جس کے اوپر رشین جو صدر ہیں انہوں نے بڑی ایک ٹائٹ قسم کی جو ہے سالانہ پریس کانفرنس وہ ہر سال کرتے ہیں، لیکن اس دفعہ کی جو پریس کانفرنس ہے انہوں نے مغربی اتحادی اور امریکہ کو جو ہے بڑے آڑے ہاتھوں لیا، اور نیٹو فورسز کو بڑا سیدھا سیدھا جواب دیا، یہ آپ کو بتائیں گے۔ یہ بھی رائٹرز کی خبر ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ Putin, Russia needs immediate guarantees, doesn't want conflict. Russia want to avoid conflict with Ukraine and the West. President Putin said on Thursday, demanding an immediate response from the United States and its allies to Moscow demand for security guarantees. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیوٹن نے کہا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ یوکرائن کے ساتھ کوئی کانفلکٹ نہیں چاہتے، ہم گارنٹی چاہتے ہیں کہ یہ جو امریکہ ہے اور اس کے مغربی اتحادیوں اور اس کے ساتھ ساتھ نیٹو فورسز جس میں یہ سارے آتے ہیں کہ یہ جو ہے یوکرائن کو جو ہے جو مدد کر رہے ہیں، اور یوکرائن کے وہ جیسے ہتھیاروں کی سپلائی دے رہے ہیں اور جس طرح پورا ایک یوکرائن کو ویپنائز کر رہے ہیں، اس کی ہمیں گارنٹی دیں کہ یہ ایسا نہیں کریں گے تو ہم جو ہے اپنی جو فوجیں، جس طرح کے روس کی طرف سے خبر چل رہی تھی کہ انہوں نے 80,000 کے قریب جو فوج اپنے بارڈر کے اوپر تعینات کر دی ہے، تو ہم بھی ایسا نہیں کریں گے۔ اور اب میں آپ کو اس کی پوری خبر کی تفصیل بتاتا ہوں کہ انہوں نے بیسیکلی کہا کیا، اور پھر جب ان سے سوال کیے گئے مغربی میڈیا کی طرف سے پیوٹن سے، تو انہوں نے اس کو کس طرح ٹیکل کیا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ روسی صدر نے مغربی ممالک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مغربی دفاعی اتحاد نیٹو کے یوکرائن تک توسیع روکنے اور وہاں عسکری ساز و سامان کی موجودگی کے تناظر میں روس کو سیکیورٹی ضمانتیں دیں۔ اپنی سالانہ نیوز کانفرنس میں روسی صدر نے کہا کہ وہ امریکہ کے ساتھ اگلے ماہ سے جنیوا میں شروع ہونے والے مذاکرات کا خیر مقدم کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نیٹو کو روس نے گزشتہ ہفتے ایک مسودہ پیش کیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ وہ یوکرائن یا سابقہ سوویت ریاستوں کو نیٹو دفاعی اتحاد کی رکنیت دینے سے باز رہے اور گریزہ یعنی کہ ایسے اقدام مت کریں۔ جب نیوز کانفرنس کے دوران پیوٹن سے پوچھا گیا کہ آپ ضمانت دیتے ہیں کہ آپ یوکرائن پر حملہ نہیں کریں گے، مگر بھی ایک وہ تھے میڈیا کے اینکر پرسن تھے، انہوں نے پوچھا کہ جی آپ ضمانت دیتے ہیں کہ آپ یوکرائن کے اوپر حملہ نہیں کریں، تو انہوں نے بڑا ایک سخت رد عمل اور بڑا جوشیلا جواب، جس میں وہ کہتے ہیں، تو اس پر پیوٹن نے سخت جواب دیتے ہوئے کہا کہ ضمانت آپ کو دینی ہوگی اور یہ دینی بھی فوراً ہوگی۔ اب یہ وہ وقت نہیں کہ یہ بات چیت دہائیوں تک چلتی رہے گی اور آپ یوکرائن کو اسی طرح ویپنائز کرتے رہیں گے اور اسی طرح ان کی آرمی کو ٹرین کرتے رہیں گے، اور نیٹو فورسز کی پوری جو مدد ہے وہ یوکرائن اور جتنی روسی ایک سوویت کی ریاستیں تھیں ان کو مدد کرتے رہیں گے روس کے خلاف۔ تو ایسا بالکل نہیں ہوگا، یہ آپ کو فوراً کرنا پڑے گا، ورنہ اس کے جو نتائج ہوں گے وہ پوری دنیا اور ساتھ ساتھ امریکہ اور اس کے مغربی اتحادوں کو بھی بھگتنے پڑیں گے۔ تو یہ ایک بڑا اچھا جواب دیا انہوں نے کہا کہ یہ جو امریکہ اپنی ہٹ درمی اور اپنا دکھا رہا ہے کہ جی میں ہی پوری دنیا کو رول کروں گا اور جہاں میرا مرضی ہوگی میں اس کو لے کر چلوں گا، جیسے کہ تائیوان میں جو ہے چائنا کے خلاف تائیوان کو کھڑا کر رہا ہے، اسی طرح جتنی بھی سوویت ریاستیں ٹوٹی ہوئی ہیں ان کو فل امداد جو ہے وہ نیٹو فورسز کی پہنچائی جا رہی ہے، ویپنائز کیا جا رہا ہے، ٹرین کیا جا رہا ہے، اور ان کو ہر طرح کی مدد جو ہے وہ دی جا رہی ہے روس کے خلاف۔ تو یہ امریکہ ویسے مت کرے، ہم چائنا اور روس جو ہے وہ جان چکے ہیں کہ امریکہ کیا کرنا چاہتا ہے ہمارے ساتھ، اور اب ایسا نہیں چلے گا، اور اب یہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ مذاکرات ہو رہے ہیں یہ دہائیوں تک یہ مذاکرات چلیں گے۔ یہ فوراً جو ہے مغربی اتحادی اور امریکہ کو یہ فوراً ہمیں ضمانت دینی پڑے گی کہ وہ کسی بھی صورت میں جو ہے یوکرائن کو اور اس کے جتنے بھی سوویت اتحاد جو ریاستیں ٹوٹی ہوئی ہیں ان کو نیٹو فورسز کا حصہ نہیں بنائیں گے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کو یا امریکہ کو کیسا لگے گا کہ ہم اگر کینیڈا اور میکسیکو میں جا کے اپنا میزائل سسٹم جو ہے یا میزائل نصب کر دیں تو آپ کو کیسا لگے گا، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ امریکہ اور جتنے بھی یہ نیٹو فورسز کے اتحادی ہیں امریکہ کے، یہ سارے جو ہے یوکرائن میں جو ہے فل ویپنائز کر رہے ہیں، اور جتنا ایک میزائل اور اس طرح کی جتنے بھی بڑے بڑے آلات ہیں وہ یوکرائن کو فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ اپنے بارڈروں کے اوپر نصب کرے، اور روس کے ساتھ جو ہے روس اگر کوئی بھی جارحیت کرتا ہے تو اس کو پوری طرح سے جو ہے جواب دیا جائے۔ تو اس کے اوپر ان کا ایک بڑا سخت رد عمل ہے ولادیمیر پوٹن کا، اور اب دیکھتے ہیں آگے کیا بنتا ہے۔ ابھی جیسے کوئی نیکسٹ اپڈیٹس آئیں گی تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا، انشاءاللہ نیکسٹ خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔